बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप कैसर खान यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आप जानते हैं कि लाहौर हाई कोर्ट ने जितनी भी नज़रबंदी के अहकामात थे उनको कलअदम करार दे दिया गया है, ख़त्म कर दिया गया है और तमाम अफराद को रिहा करने की बात कर दी गई है। और इसके अंदर जो यास्मीन राशिद हैं उनकी भी गिरफ़्तारी को गैर कानूनी करार दिया है। यानी कि अभी जितनी भी एक्टिविटी हुई है उसके अंदर बहुत सारी बातें तो गैर कानूनी, जिस तरह इमरान खान से भी गिरफ़्तारी हुई थी 9 मई को, वो भी गैर कानूनी करार दी गई थी और अभी भी वो कह रहे हैं कि गैर कानूनी है। और यहाँ पर फैसले में कहा गया है कि 9 मई के हैरान कुन वाक़े ने पुरअमन और जमहूरी मुल्क की मस्ख़ शुदा तस्वीर पेश की। अमन व अमान कायम रखना हुकूमत की ज़िम्मेदारी थी, मगर हुकूमत उस वक्त अमन कायम रखने के बजाय टाइम लाइन दे रही थी। यानी कि उन्होंने कहा कि 5:15 पर, बल्कि 2:30 बजे वो रवाना हुए, 3 बजे वो यहाँ पहुँचे, फिर उन्होंने शिकंजी पी, फिर आगे बढ़े, फिर उन्होंने डंडे रेंज किए, फिर 5:15 बजे वो दाखिल हुए, फिर 5:35 पर एक और पार्टी आई, फिर उसके बाद पेट्रोल पहुँचाया गया, फिर उसके बाद आग लगाई गई। लेकिन इस दरमियान में हुकूमत और पुलिस सिर्फ और सिर्फ नोट्स बनाती रही। कोई पुलिस की हरकत हमें नज़र नहीं आई कि वहाँ पर आई हो। इससे पहले पुलिस वहाँ मौजूद थी, लेकिन वीडियो से बता रही हैं कि जैसे जैसे मॉब बढ़ता गया पुलिस वहाँ से निकलने को ही खैरियत जानती थी। ये तमाम वीडियोस पहले से ही आप देख चुके हैं, मैं उस पर बात करना नहीं चाहता। लेकिन अब जो हाई कोर्ट है वो कह रही है कि हुकूमत कहाँ थी। ये एक सवाल, नया सवाल आ गया बीच में कि हुकूमत कहाँ थी। मैं बता दिया आपको कि पंजाब हुकूमत उस वक्त जो है वो एक टाइम लाइन बता रही थी कि इस पूरे 5-6 घंटे में जो है उनके सामने कौन आया, कितना रोका, कहाँ से अहकामात आए, क्या हुआ। बहरहाल उन तमाम चीज़ों के बारे में सीसीटीवी फुटेजेस भी हमें इतनी कोई अवेलेबल नहीं है, या तो वो है नहीं या वो बनी नहीं या जो भी है। बहरहाल अब बहुत सारी बातें जो हैं उसमें उठ रही हैं। यहाँ पर MPO का एक जिक्र आप जानते हैं कि आपने उनको उठा लिया। इसके ऊपर जस्टिस सफदर सिंह का कहना है कि गिरफ्तार अफराद को इल्ज़ामात का पता तो चले ना कि उनके ऊपर इल्ज़ामात क्या हैं, ताकि वो अपना दिफा कर सकें, ताकि वो अपना वकील कर सकें। यहाँ पर तो ये हो रहा है कि हम रिहा कर रहे हैं, आप उनको बाहर से उठा लेते हैं। अभी भी सियासत में अफर तफरी का आलम अपनी जगह, फवाद चौधरी साहब की कोशिश अपनी जगह, इमरान खान साहब की ललकार अपनी जगह, और शहबाज शरीफ साहब और नवाज शरीफ साहब की कोशिश अपनी जगह। ये तमाम चीज़ें एक्टिवेट हो रही हैं। जहांगीर तरीन की जो एक्टिविटी है वो आपके सामने है। ये तमाम चीज़ें हो रही हैं और इसके बारे में कोई भी हतमी बात नहीं कर सकते कि काफ लीग किससे मिलने वाली है। पीपल्स पार्टी ने काम शुरू कर दिया है। पंजाब में वो कुछ चाह रही है, उसको मिल जाएगा नहीं मिलेगा ये देखेंगे। लेकिन बहरहाल उस जो भी मिल रहा है, जो मंडी लगी हुई है, उस मंडी में से जो भी पसंद आ रहा है आप वहाँ से उसको पिक कर सकते हैं। कुछ लोग खुद ही आ जाते हैं, कुछ लोगों को पिक किया जा रहा है और कुछ लोगों को भेजा जा रहा है। इस तरीके से सेटिंग वगैरह तमाम बैठ रही है। लेकिन अब एक बात कंफर्म होती जा रही है, कुछ ऐसी बातें इस 24 घंटे के अंदर हो गई हैं जो इस बात का ऐलान कर रही हैं कि जी इलेक्शन होंगे, जी हाँ इलेक्शन होंगे। और ये चीज़ तय होती है कि जब पाकिस्तान ने फैसला किया कि वो अब जो जून का महीना है उसके अंदर ये जो करंट, जहाँ पर उन्होंने हमसे हर किस्म का डांस करवाया, यानी कि जो हमारे वज़ीर ख़जाना हैं उन्होंने कथक और हर किस्म का डांस करके दिखाया, हर चीज़ बिल्ली बन के दिखाई, हाथी बन के दिखाया, सब कुछ करके दिखाया, ससुराल में किस तरह जाते हैं करके दिखाया। लेकिन IMF का दिल नहीं बहला और उन्होंने कहा कि हम आपको अभी नहीं दे रहे, अभी कुछ और करके दिखाओ। लेकिन चूंकि अब हमारे पर एक तलवार आ गई है इलेक्शन की, तो वहाँ से अब उन्होंने कल 24 घंटों के अंदर जो एक्टिविटी हुई है उन्होंने इसको ब्लॉक कर दिया। उन्होंने कहा और पैसे हमको अभी नहीं चाहिए। अब हम जून के बाद अब हम आपसे एक नए प्रोग्राम की बात करेंगे जो 3 साल के लिए होगा, जिसमें निगरान सेटअप जाने, उनका काम जाने वाली बात होगी। अभी जो इन्होंने काम कर दिए वो ये है कि एक तो डॉलर को उन्होंने पीछे से पकड़ा और ज़मीन बोस कर दिया, गिरा दिया उसको। ये काम तकरीबन आप सोचिए कि एक रात के अंदर अगर 26 रुपये आप गिरा दें डॉलर को, तो इसका मतलब क्या है। यानी कि आप सोचिएगा, अच्छा यहाँ पर जो वो हैं एक्सचेंज वाले, वो कहते हैं कि गिराना बड़ी बात नहीं होती है, मेंटेन करना बड़ी बात होती है। अब आपने गिराया है ना, अब आपने इसको मेंटेन करना है। मेंटेन करने के भी कुछ इक़दाम होते हैं और बार बार जो ये लोग हैं आपको बता रहे हैं कि किस तरीके से आपने, जो मलक बोस्तान वगैरह हैं वो आपको गाइड कर रहे हैं किस तरीके से आप इसको मेंटेन कर सकते हैं। तो 26 रुपये जो है वो डॉलर पे गिराया गया है, वो कहाँ पहुँच गया था, इस टाइम कहाँ पर है, आपके सामने एक बहुत बड़ी एक्टिविटी है। उसके बाद जो LPG है उसको किस तरीके से गिराया गया, ये सब कुछ 24 घंटे में हो रहा है। 37 रुपये गिरा दिया गया, ये भी तारीखी है। डॉलर गिरने भी तारीखी है। और ये रिकॉर्ड जो बन रहे हैं कभी भी नहीं टूटेंगे। आपका जो वो है खाने पीने का ऑयल वो सस्ता कर दिया गया है। आपका पेट्रोल 8 रुपये गिरा दिया गया। ये तमाम चीज़ें जो हैं
اب چونکہ آپ نے ڈانس بند کر دیا ہے اور IMF اٹھ کے چلا گیا ہے کمرے سے، تو اب آپ فری ہیں اور آپ وہ ماحول کریٹ کر رہے ہیں کہ آپ کو عوام کو ریلیف دینا ہے تاکہ وہ سانس لیں، لمبے سانس لیں اور آپ ان کو ریلیف دیں۔ اب آپ کو بڑے بڑے ریلیف نظر آئیں گے، یہ جو آپ کو چیزیں نظر آ رہی ہیں نا، یہ کوئی چھوٹی نہیں ہے، یہ بڑے بڑے ریلیف ہیں جو آپ کو نظر آئیں گے، اور اس کے اندر کوشش یہی کی جا رہی ہے کہ آپ کو ایسا ماحول دے دیا جائے کہ جس میں آپ جو بھی مل سکتا ہے نون لیگ کو وہ اس کو مل جائے۔ عمران خان صاحب کے حوالے سے بھی قیاس جاری ہیں، لیکن جو ہماری معلومات ہیں ہم آپ کے نظر کر دیتے ہیں، اور وہ یہ ہے کہ اس موجودہ الیکشن کے اندر ان کا حصہ لینا ایز اے پرسن وہ نظر نہیں آتا۔ ایک بات ہو گئی، یہ ہماری انالیسس ہیں، آپ اس کو غلط بھی کہہ سکتے ہیں، لیکن جو معلومات ہیں جو ہم نے جمع کی ہیں اس کے مطابق ان کا ذاتی طور پر الیکشن کے اندر حصہ لینا نظر نہیں آتا، ان کا جیل میں جانا نظر آتا ہے، ان کو نااہل کرنا نظر آتا ہے، نواز شریف کی واپسی نظر نہیں آتی، اور اس طریقے سے جو ایک کنگز پارٹی کا قیام ہے وہ نظر آتا ہے۔ لیکن کنگز پارٹی اب کی بار ایسے نہیں بنے گی جس کو آپ کہیں گے جی وہ پارٹی بن گئی ہے۔ یہ اس کا حال PSP والا ہو سکتا ہے، کیونکہ ووٹ بینک کہیں اور ہے، لوگ کہیں اور ہیں، ممبران کہیں اور چلے گئے ہیں، اور اب اس پورے درمیان میں نظر یہ آ رہا ہے کہ PPP جو ہے وہ کوئی فائدہ اٹھانا چاہ رہی ہے کہ اس کے پاس لوگ بھی ہوں گے، الیکٹیبلز بھی ہوں گے، اور پنجاب کے اندر اگر اس کو 10 سیٹیں مل جائیں تو وہ اس میں خوش ہو جائے گی، کیونکہ بیسیکلی اس نے اپنے سندھ کو بچانا ہے، مین کام یہ ہے۔ لیکن پنجاب کے اندر اس نے بیٹھنا ہے، یہ معاملہ بھی ہے، اور وہ چاہتی ہے کہ جو بھی اگر موجودہ حکومت سے بیزار ہے، نون لیگ سے بیزار ہو جائے یا PDM سے بیزار ہو جائے، تو اس صورت میں وہ اگر ان کو نہیں ملتا، عمران خان کا ساتھ نہیں ملتا یا ووٹ بینک وہاں پر نہیں یوز کر سکتے، تو PPP جو ہے وہ ان کو آلٹرنیٹ دے دے کہ آپ ہمیں ووٹ دے دیں کیونکہ ہم یہ کر دیں گے۔ لیکن اگر یہ کریں گے تو ان کو ابھی یعنی کہ جون کے مہینے کے اندر ہی ایسی کوئی کام کرنے پڑیں گے کہ جو ایک چیز نظر آ جائے، کیونکہ لوگوں کو اس ٹائم لگ یہ رہا ہے کہ ووٹ کی 2 ہی شکلیں رہ گئی ہیں، ایک اینٹی عمران اور ایک پرو عمران۔ تو اس اینٹی اور پرو عمران کے فارمولے میں سے لوگ ووٹ نکال رہے ہیں۔ جو فواد چودھری کر رہے ہیں اس میں یہی لگ رہا ہے کہ یا تو وہ عمران خان سے ملے ہوئے ہیں، مطلب سمپل سی بات اگر ہم کریں، یا تو وہ ملے ہوئے ہیں اور اس ووٹ کو بچا کر وہ ایک اپنی شاہ محمود قریشی کے انڈر میں کوئی چیز بنا دیں گے، یا پھر آپ کہیں گے کہ جی یہ کوئی پیچھے سے جہانگیر ترین نے کچھ احکامات دیے ہیں، کیونکہ جہانگیر ترین سے فواد چودھری کی ملاقات کے بعد یہ چیز ہوئی ہے، تو وہاں پر بھی ہو سکتی ہے بات۔ لیکن بہرحال اس کو آپ 100% نہیں کہہ سکتے، کیونکہ اس ٹائم کوئی بھی چیز فائنل نہیں ہے، یہ فائنل ہوگی۔ اب اس فائنل کے اندر نون لیگ کو کیا ملے گا تو وہ نظر نہیں آ رہا، اور یہ بہت بڑی لڑائی اور بہت بڑی جنگ جو ہے وہ آپ کو PDM کے اندر ہی نظر آ جائے گی، اور وہ افر تفری کا عالم ہوگا۔ اکٹھے نظر نہیں آ رہے، کیونکہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ بظاہر اپنی راہیں جدا کر چکی ہے، وہ اب PDM کے ساتھ وہ نہیں ہے۔ وہ میں نے یہ نہیں کہا کہ وہ PDM کا حصہ ہے، وہ پہلے بھی حصہ نہیں تھا، کچھ لوگوں نے غلط سمجھا میری بات کو، وہ PDM سے پہلے بھی باہر تھی، لیکن اب اس نے راہیں جدا کر لی ہے۔ وہ اتحادی تھی پیپلز پارٹی کی، PDM کی، مگر اب پیپلز پارٹی جو ہے وہ اتحادی نہیں رہی ہے جب سے آصف علی زرداری صاحب نے اپنی ایکٹیویٹی شروع کی ہے۔ تو ہو سکتا ہے PPP، کاف لیگ اور ایک جماعت اور مل کر کوئی چیز بنائے جس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ سم کائنڈ آف کنگز پارٹی، مگر کنگز پارٹی کے اندر بھی کچھ لوگوں کا حصہ نہیں بن رہا ہے، کیونکہ کچھ لوگوں کو کچھ لوگ قبول نہیں کرتے ہیں، تو ان لوگوں کی جگہ نہیں ہے۔ باقی جب کو سمجھ میں آ رہا ہے تو ٹھیک ہے، باقی میں کوشش کروں گا اگلی ویڈیو میں اس کو زیادہ ایکسپلین کر دوں۔ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں، اللہ حافظ۔